अवैस तौहीद साहब, सर आपकी तरफ आता हूँ। मौजूदा मंजरनामे में बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान ने क्यों शमूलियत इख्तियार कर ली बोर्ड ऑफ पीस में। ये तो ट्रंप की अम्ब्रेला के नीचे है, तो ट्रंप की मनमानी वहाँ पे होगी। इसराइल नवाज जो पॉलिसी है अमेरिका की, उसके होते हुए क्यों गए, पाकिस्तान को क्यों इधर जाना पड़ा। मेरा सर सवाल ये है कि आप समझते हैं ये जो अभी बातें कर रहे हैं सारे लोग और तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं, पाकिस्तान ने अगर लाताल्लुकी इससे इख्तियार कर ली होती तो तब ये बातें ना हो रही होती और ये ना कहा जा रहा होता कि ये भी अमेरिका की अंडरस्टैंडिंग से अलहदगी इख्तियार कर ली। जी, मैं शुक्रिया बहुत बहुत। देखिए, मैं समझता हूँ कि एक मुश्किल फैसला था और ये फैसला पाकिस्तान की रियासत का उस वक्त से हुआ जब यूएन का जो सेशन था सितंबर में लास्ट ईयर, उसकी साइडलाइंस पे एक बहुत अहम इजलास हुआ था जिसके अंदर 8 जो मुस्लिम ममालिक थे उन्होंने ये फैसला किया था कि जी ये जो पीस प्लान है ट्रंप का, पीस मुकाती, वो उस पर उन्होंने रजामंदी का इजहार किया था और उसी की बुनियाद कायरो के अंदर बड़ा एक बैठक हुई और उसी को हम लेके जो है वो आगे ये आप देख रहे हैं कि इस वक्त जो है बोर्ड ऑफ पीस जो है उसके अंदर पाकिस्तान ने डिवोर्स के अंदर शमूलियत इख्तियार की है। दूसरे ममालिक भी है, सऊदी अरब है, यूएई है, टर्की है, कतर है। तो अब इतने बड़े मुस्लिम ममालिक अगर हैं इस बोर्ड ऑफ पीस के अंदर, जो ये तो इसमें तो राय है ही नहीं कि बहुत ट्रिकी होगा कि हमास को वहां पे डिसआर्म किया जाए और वहां पे पीस कायम किया जाए। और ऐसी जगह पे खुद जेरेड कुशनर जिन्होंने ये अनवीर किया है बोर्ड ऑफ पीस का प्लान डिवोर्स में, उनका खुद ये कहना है कि 90,000 टन वहां पे असला बारूद जो है वो बरसाया गया है गाजा के अंदर इन 2 सालों के अंदर, और 60,000 मिलियन जो है वो रबल जो है उनको क्लियर करना पड़ेगा। आप अंदाजा लगाइए कि ये जो रिहेबिलिटेशन का और नौ जो है उसको तामीर करने का जो प्लान है वो कितना बड़ा है। अब एक बात है कि पाकिस्तान शमूलियत इख्तियार करे तो उस पर यह है कि ये जो अभी जनरल साहब कह रहे थे, मैं उससे एग्री नहीं करता कि ये एक डेमोक्रेटिकली ये डिसाइड हुआ है, ये यूनिलैटरली डिसाइड हुआ है। और ट्रंप जो है वो इसके प्रेसिडेंट है और एग्जीक्यूटिव बोर्ड में भी आपको देखें टोनी ब्लेयर जैसे मुतनाज़ शख्सियत है जो मशरिक़ वस्ता के अंदर जिनकी रेपुटेशन अच्छी नहीं है, और इसके अंदर जेरेड कुशनर है, उनके विटकॉफ है, उनके खसूसी एची। तो ये जो बोर्ड है इसका ये डेमोक्रेटिकली कैसे ये बना है। और ये भी मानना बहुत सारे लोगों का है कि जो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं, और यूएन ने कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम नहीं दिया गुज़िश्ता सालों में, लेकिन ये उसको एक तरीके से बिल्डोज किया है। उसका भी मैंडेट यही है कि डीमिलिटराइज करें, डी एस्केलेट करें, यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस करें, रिहेबिलिटेशन करें, कॉन्फ्लिक्ट जो है उनको उनका रेजोल्यूशन। और ये जो बोर्ड ऑफ पीस है ये गाजा के बाद दूसरे जो बैनुल-अक़वामी जो मसाइल हैं, आलमी मसाइल, उनको भी हल करने का इरादा रखता है। तो ये तो बात तय है कि ये मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन जो है यूएन जैसे, उनको एक तरह से नजरअंदाज किया है और एक ये पैनल बनाया है। लेकिन पाकिस्तान की शमूलियत, मैं समझता हूं कि शमूलियत करे जब मसला, ना करे जब मसला। ऐसे मशरिक़ वस्ता में अहम पेशरफ्त हो रही है जिसके अंदर हमास ने खुद एग्री किया है इस पीस प्लान पे और रिहेबिलिटेशन प्लान पे, जो एक बहुत बड़ी पार्टी है। तो किस तरीके से आप उससे अलहदा कर सकते हैं। समझता हूँ कि ये एक मुश्किल फैसला है, पेचीदा फैसला है और इसके ऊपर बहस जारी रहेगी कि पाकिस्तान के इजराइल के साथ कोई ताल्लुकात नहीं रहे। इसमें नेतन्याहू भी होंगे और एक नुक्ताचीनी आगे सालों तक रहेगी। लेकिन आखिरी 2 जुमले में कह रहा हूँ जनाब कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस है, अगर ये कामयाब हो जाता है अपने 60% इरादों में भी, और पैलेस्टीनियंस के ऊपर जो जुल्म है, अगर ये उनको कोई मरहम रख सकता है और रिहेबिलिटेशन कर सकता है गाजा की, और एक पीस प्रोसेस के जरिए अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन के मुताबिक अगर ये पैलेस्टीनियंस के मसले को एक रोड मैप बना सकता है, तो मैं समझता हूँ कि फिर भी कामयाब होगा। तो ये एक ट्रिकी
پیچیدہ فیصلہ، مشکل فیصلہ، لیکن میں پاکستان کی شمولیت کا میں سمجھتا ہوں کہ میں حامی ہوں۔ چل آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی شمولیت جو ہے وہ اچھی ہے اور اچھے مقصد کے لیے ہوئی۔ طاہر عمران میاں صاحب بہت متنازع کردار ہیں اس بورڈ آف پیس میں، بہت سارے لوگ فلسطینیوں کے نزدیک، غزہ کے لوگوں کے نزدیک قابل قبول نہیں ہیں، لیکن جس طرح اویس توحید صاحب بات کر رہے ہیں کہ بڑے اسلامی ممالک ہیں، یہ نکتہ چینی کیا صرف ہم ہی پہ ہو رہی ہے؟ ترکیہ کو درد نہیں ہے غزہ کا، یا سعودی عرب کو نہیں ہے؟ اب بیان چھوڑ دیجئے کہ کس کے کیا کیا بیان رہے، لیکن سینٹیمنٹس تو موجود ہیں تمام ممالک کے اندر، تو وہاں پہ ان ممالک کا جو کردار ہوگا تو آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں پہ وہ رکاوٹ یا ایک پیرالل نظریہ ضرور بن سکتا ہے فلسطینیوں کا اس پلیٹ فارم کے اوپر؟ دیکھیں، سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے اس پورے بورڈ آف پیس کے اندر، بے شک وہ حماس کے ریپرزینٹیو ہوں یا فتح کے ریپرزینٹیو ہوں، محمود عباس والا جو فیکشن ہے، جو ان کی ایک گورنمنٹ ہے، میں بنیادی طور پر اس کو جو فلسطین کی زمین کے اوپر اسرائیل کی جانب سے اللیگل سیٹلمنٹس ہیں، دوسرے نمبر اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ آج اگر ٹرمپ جو ہے وہ اس کا مدت ختم ہو جاتی ہے 2-3 سال میں، اس نے چلے جانا ہے، اس کے بعد اس کی کیا سٹیٹس ہوگا، یہ ساری باتیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن میں اس کو جس طریقے سے ایک بیسک بلیک اینڈ وائٹ چیز دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ اسرائیل جینوسائیڈ کر رہا ہے پیلسٹائن کے اندر، یہ ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے۔ مجھے اس اخلاقی سوال کا جواب جو ہے وہ ابھی تک کسی جانب سے نظر نہیں طاہر عمران میاں صاحب، آیا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں پاکستان کے کردار کے حوالے سے، بہت سارے عرب ممالک کو چھوڑ دیجیے، پاکستان کے حوالے سے یہ رائے رکھی جاتی ہے کہ جہاں پہ اسرائیل موجود ہے اسی صف کے اندر پاکستان بیٹھا ہوگا، تو پاکستان تو اسے تسلیم ہی نہیں کرتا، تو کیسے بیٹھ سکتا ہے؟ اگر آپ اقوام متحدہ کا فارم دیکھیں تو وہاں پہ بھی رکن تو ہے اسرائیل اور ہم وہاں پہ بیٹھتے ہیں، اگر آپ فیفا کا فارم دیکھیں تو وہاں پہ بھی اسرائیل رکن ہے، ہم بھی اس کا حصہ ہیں، ہم نے تو اسے علیحدگی اختیار نہیں کی۔ بے شمار ایسے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ اسرائیل رکن ہے اور ہم وہاں پہ موجود ہیں، تو کیا پاکستان اس سے لا تعلقی اختیار کرتا تو بہتر ہوتا؟ نے انڈورس کیا ہے اس بورڈ کو، یونائٹڈ نیشنز نے انڈورس کیا ہے، کیوں یونائٹڈ نیشنز کا سیکرٹری جنرل یا ان کا کوئی ریپرزینٹیو ڈیووس میں موجود نہیں تھا اس کی سائننگ کے لیے؟ کیوں ان کی طرف سے اس کی انڈورسمنٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی؟ کیا یونائٹڈ نیشنز اس کو ٹیک اپ کرے گا کہ یہ ان کا بورڈ ہے بنیادی طور پہ؟ یہی تو پرابلم ہے کہ بنیادی طور پر یونائٹڈ اسٹیٹ کی جو ہیجمونک پاور تھی اس نے اپنے آپ کو ایکسرسائز کیا عراق وار کے اندر، ان کو مجبوراً، کیونکہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان سب کو اٹھا کے ایجپٹ بھجوانا ہے اور ان کے لیے کیمپوں کی باتیں ہو رہی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے نمبر پہ پاکستانی حکومت کو اس کے بارے میں کمپلیٹ ٹرانسپیرنسی لانے کی ضرورت ہے، عوام کو یہ بتانے کی ضرورت ہے، پارلیمنٹ کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ یعنی عوام کو اور پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کا موقف کیا ہے، پاکستان نے اس کے اندر شمولیت کیوں اختیار کی ہے اور آنے والے دنوں کے اندر اس کا منظرنامہ کیا ہوگا۔ بہت شکریہ طاہر عمران میاں صاحب، اویس توحید صاحب اس حوالے دینے کے لیے۔ ناظرین، دیگر ایشوز پہ بات کریں گے لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد کہیں نہیں جائے گا۔